ਕਿ ਕੁਝ ਉਂਝਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਗਲ ਗਮਾਂ ਦਾ ਤੌਕ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਨ, ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਮਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਸੀ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम खान। अपने डिजिटल चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज की जो ताज़ा तीन खबरें हैं उनके साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं। नाजरीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर धरना दिया गया। नईम हैदर पंजोता साहब मुख्तलिफ MPs के साथ और वकला के साथ धरना दिए हुए हैं और ये एहतजाजी धरना है। और जो है आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर सूरत हाल ये है कि वहाँ पर ये नारे लगाए जा रहे हैं कि इमरान खान वज़ीर आज़म, इमरान खान वज़ीर आज़म। ये उस मौका पर किया गया है ये एहतजाज जब ये 27वीं तरमीम पेश की जा रही है। और उसके अलावा जो एहतजाज करने वाले हैं उनका ये कहना है कि इमरान खान के केसेस नहीं लगाए जा रहे, और अगर कोई केस लगता है तो उस पर एतराज़ात लगा दिए जाते हैं और फिर उनकी समाअत मुलतवी कर दी जाती है और लंबी लंबी तारीखें दी जाती हैं। इमरान खान साहब ने कहा था, बकौल नईम हैदर पंजोता साहब के, कि इमरान खान साहब ने कहा था कि अदालतों पर प्रेशर बढ़ाया जाए। अच्छा नाज़रीन, अगर अदालतों पर प्रेशर बढ़ाया जाए तो क्या वो जो दूसरी तरफ लोग कह रहे हैं कि इस तरह का प्रेशर बढ़ाने से, इमरान खान साहब के इस कहने के बाद अदालतों में जो प्रेशर बढ़ाया जा रहा है, वो दूसरी तरफ लोग ये कह रहे हैं कि ये क्या अदालती कार्रवाई पर असरअंदाज होने की ये एक और साजिश नहीं है? ये कुछ लोगों का कहना है। लेकिन जहाँ तक ये सवाल है तो ये सवाल सही बनता है कि इमरान खान साहब के केसेस को क्यों डिले किया जा रहा है, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि अगर, यानी ये मेरी अपनी ज़ाती राय है कि अगर केसेस सुन लिए जाएं तो जो भी दूध का दूध पानी का पानी वो सामने निकाल कर रख दिया जाए। अगर उनके बानी के फेवर में केस जा रहा है तो भी जो फैसला होना चाहिए वो मेरिट पे होना चाहिए, और अगर उनके खिलाफ जाता है वो भी मेरिट पे होना चाहिए। फिर उनकी अपील होती है, वो अपील के बाद आगे फिर अगली अदालत जाने और केस जाने। लेकिन अदालतों को फौरी तौर पर ये केसेस लेने चाहिए। और इस तरह की जो आज ये शुरुआत हुई है कि अदालतों के बाहर एहतजाजी धरना दिया जा रहा है, ये खुदा न खास्ता कोई लंबा या कोई बड़ा सिलसिला ना बन जाए। इसलिए मेरी तो ये रिक्वेस्ट ये है कि अदालतों को ये चाहिए कि उनके केसेस को सुने और जो भी फैसला अदालत करना चाहती है वो करे। नाज़रीन, दूसरी जानिब अली मोहम्मद खान, सोहेल अफरीदी और जुनेद अकबर आज सरफराज डोगर जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनसे मुलाकात के लिए गए। और इस वक्त तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो उनके चैम्बर में बैठे हुए थे और कुछ ही देर बाद उनसे मुलाकात हो जाएगी। वो भी यही बात लेकर बैठे हैं, यानी वो दो बातें लेकर बैठे हैं। वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के केसेस, जैसे कि मैंने पहले कहा कि जो बाहर धरना हो रहा है वो भी एक प्रेशर बढ़ाने वाली बात है, और जो अंदर बात होगी वो भी यही बात होगी कि इमरान खान साहब के केसेस को क्यों नहीं लगाया जा रहा, क्यों नहीं लिया जा रहा, क्यों इनकी जो समाअत नहीं हो रही, क्यों एतराज़ात लगाए जा रहे हैं, क्यों लंबी लंबी तारीखें दी जा रही हैं। एक तो बात ये होगी। अच्छा, दूसरी बात वो ये करना चाहते हैं कि जो एक फुल बेंच ने, इस्लामाबाद के फुल बेंच ने ये फैसला किया था कि इमरान खान साहब से सोहेल अफरीदी की मुलाकात करवा दी जाए, क्यों नहीं करवाई जा रही, ये भी बात होगी। और नाज़रीन, ये होना भी चाहिए कि अदालतों की ये तौहीन है कि अगर उनकी जो ऑर्डर्स हैं, जो उनके हुक्मनामे हैं, वो जेल हुकाम उसको इनकार करें और वो कहें जी कि नहीं हम नहीं मुलाकात करवा सकते, यानी कोई भी बहाना सामने नहीं लेके आते और वो मिलने से इनकारी हो जाते हैं। और वो बाज़ औक़ात ये कह देते हैं कि भाई हमें तो हुक्म ही नहीं है कि आपको मिला जाए, और फिर जब उनको दिखाया जाता है कि ये हाई कोर्ट का हुक्म है तो वो फिर इधर उधर की हाँकना शुरू कर देते हैं। आज यही बात होगी। और नाज़रीन, ये भी रिक्वेस्ट की जाएगी कि जेल हुकाम को बुलाया जाए, जेल सुपरिटेंडेंट को बुलाया जाए और उन्हें ये हुक्म जारी किया जाए कि भाई हमारे हुक्म के बावजूद भी आप नहीं मुलाकात करवा रहे, इसकी रीज़न तो डेफिनेटली जो सुपरिटेंडेंट है वो रीज़न तो बयान करेंगे ना, सर मैं क्यों मुलाकात नहीं करवा रहा। और अगर वाकई कोई रीज़न नहीं जो सॉलिड है दे सकते, तो वो कम से कम इस बात को अदालत में आके तो कहें ना कि जनाब ये वजह है जिसकी वजह से मुलाकात नहीं करवा रहे। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि जो फुल बेंच ने उस वक्त फैसला कर दिया था कि सोहेल अफरीदी की मुलाकात करवाई जाए, तो ये फिर हुक्म अदूली हो गई ना। तो फिर ये जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, तो क्या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस बनता है? नाजरीन, बनता है। और अगर ये बनता है तो फिर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट सोहेल अफरीदी ने इस वक्त तक दायर क्यों नहीं की? उसके पीछे क्या जो मुहर्रिकात हैं उसको आप नाजरीन खुद समझिए कि इस वक्त तक नईम पंजोता ने नहीं किया और सोहेल अफरीदी ने नहीं किया, या जो उनके वकला हैं उन्होंने भी अभी तक ये तो दायर नहीं की पिटीशन।
تو اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں؟ صرف زبانی کلامی باتوں پہ ہی بات ہو رہی ہے، عملی طور پہ کچھ نہیں ہو رہا۔ ناظرین اب ذرا 27ویں ترمیم کی طرف آتے ہیں۔ 27ویں ترمیم پر بات کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کبھی تو مولانا صاحب کی طرف دیکھتی ہے، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف دیکھتی ہے، کبھی ادھر دیکھ رہی ہے، کبھی ادھر دیکھ رہی ہے۔ اب باری آ گئی ایم کیو ایم کی۔ اب ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ جناب ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہماری ایک مانگ ہے، ہماری ایک ڈیمانڈ ہے، یعنی وہ پنجابی کہتے ہیں نا کہ کٹا کھول دیتا۔ اب انہوں نے ایک نئی بات کر دی اور انہوں نے کہا کہ بلدیاتی جو نظام ہے اس کو بہتر کیا جائے اور بلدیاتی اداروں کو طاقتور بنایا جائے، یعنی نچلی سطح تک یہ طاقت ہونی چاہیے، یہ کسی ایک کے کمانڈ میں نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ ادارے خود مختار ہونے چاہیے اور اپنے فیصلے یہ خود کریں۔ جس پر وزیر اعظم نے ان سے وعدہ کیا کہ جناب میں پوری کوشش کروں گا کہ میں اس کو بھی 27ویں ترمیم میں لے آؤں۔ اچھا ناظرین اب کتنی ترامیم ہوں گی؟ یعنی آپ تو سمجھتے ہیں بار بار یہ بتانا کہ یہ ترمیم آ جائے گی، یہ ترمیم آ جائے گی، آرٹیکل 243 آف دی کانسٹیٹیوشن اس کو تبدیل کیا جائے گا۔ اب یہ پھر نیا لوکل گورنمنٹ کا جو ایکٹ ہے اس کو بھی سامنے لایا جائے گا، جو آئین کیا کہہ رہا ہے لوکل گورنمنٹ کے بارے میں، اب اس کے بارے میں بھی اب یہ باتیں ہوں گی۔ میں ناظرین یہ سمجھتا ہوں کہ کیا ساری پارٹی جو جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں وہ اس بات پر متفق ہو جائیں گی کہ لوکل گورنمنٹ کو اختیارات دے دیے جائیں اور انڈیپینڈنٹ کر دیا جائے؟ کیا پیپلز پارٹی مانے گی؟ کیا مسلم لیگ نون خود مانے گی؟ جو ابھی تک پنجاب میں الیکشن نہیں ہونے دے رہی، کیا وہ مانے گی؟ وہ انڈیپینڈنس ہی مانے گی؟ لیکن ایم کیو ایم کا مطالبہ اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہے کہ اگر بلدیاتی ادارے ہی فعال نہیں ہوں گے، اب وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کر سکیں گے، وہ بجٹ کو صحیح طریقے سے خرچ نہیں کر سکیں گے، اس میں کسی نہ کسی ایم این اے کسی نہ کسی ایم پی اے کی انوالومنٹ ہوتی رہے گی، تو بلدیاتی ادارے کب کام کر سکیں گے؟ اگر ڈپٹی کمشنر ان کے اوپر پاورفل ہو جائے گا اور کمشنر جو بات کرے گا وہی ہوگی، ڈی سی جو بات کرے گا وہی ہوگی، چیف منسٹر جو بات کرے گا وہی ہوگی، تو پھر کہاں گئے یہ بلدیاتی ادارے؟ یہ بلدیاتی ادارے تو واقعی اس وقت کسی بھی کنڈیشن میں کام نہیں کر رہے اور کسی بھی کنڈیشن میں فعال نہیں ہیں۔ تو ایم کیو ایم کا آج یہ کہہ دینا کہ اس کو 27ویں ترمیم میں شامل کریں، کم از کم میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کا جو مطالبہ ہے اس وقت بلدیاتی اداروں کو فعال کرنے کا اور انڈیپینڈنٹ کرنے کا، وہ بالکل ٹھیک۔ ناظرین ایک شعر جو میں نے کل عرض کرنا چاہا تھا لیکن وہ میرے ایڈیٹر صاحب کی وجہ سے کچھ تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا، وہ شعر یہ تھا کہ کچھ انجوی راواں اوکھیاں سن، کچھ گل غماں دا توک بھی سی، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی۔ آج 27ویں ترمیم مسلم لیگ نون بڑی تیزی کے ساتھ سب کے ساتھ مل کے اور سب کو مجبور کر کے آج لا کر کامیاب کروانا چاہ رہی ہے۔ کل عوام میں نہیں جانا، جب عوام میں جائیں گے تو عوام کو کیا جواب دیں گے؟ مولانا فضل الرحمان تو یہ کہہ دیں گے جی چونکہ مسلم لیگ نون نے ہمیں کہا تھا، پریشر ڈالا تھا ہمارے تو چند سے ووٹ سے، انہوں نے کہا جی آپ مہربانی فرما لیجئے۔ پیپلز پارٹی بھی کل کو یہ کہہ کے جان چھڑوا لے گی کہ جناب وہ ہمارے پاس آئے تھے، چل کے آئے تھے، ہم بھی ان کے پاس جاتے رہتے تھے، ہم اپنی بات منواتے تھے۔ آج انہوں نے ہمیں یہ کہہ دیا، گو کہ ہم کل نعرہ لگاتے تھے کہ ہم دفاع کریں گے، ہم لانگ مارچ کریں گے اس کے اگینسٹ، لیکن یعنی 18ویں ترمیم کے بارے میں، تو آج وہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ ہر بندہ اپنی جان چھڑوا لے گا، لیکن مسلم لیگ نون کل عوام میں کیا منہ دکھائے گی اور کیا کہے گی؟ میں اس کے خلاف نہیں ہوں ناظرین، یعنی کہ جو سب کا فیصلہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں، یعنی اگر سبھی مل کے یہ فیصلہ کر رہے ہیں تو میں کیا، میری مجال کیا، یعنی میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اگر تمام لوگ مل کر ایک فیصلہ کر لیتے ہیں تو پھر تو ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں، جیسے کہ میں نے پہلے کہا ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، کمنٹ باکس کھلا ہے، اپنے کمنٹ سے ہمیں آگاہ کرتے رہیے گا، میں آپ کا شکر گزار ہوں گا چونکہ آپ کے کمنٹس ہمارا حوصلہ بڑھاتے ہیں۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا، اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے میری وہی ریکویسٹ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے